क्या आपको अपना पहले रोजा याद है? घर वाले बहुत प्यार से सहरी में उठाते हैं। मेरे प्यारे बच्चे, आज तुम्हारा पहला रोजा है। वो दिन जब पहली बार सहरी के लिए आंख खोली थी। जब नींद और भूख के बीच एक अजीब सी खुशी का एहसास था। नींद से भरी आंखें, मगर दिल में अजीब सी खुशी थी। आज सब कुछ खास लग रहा था। वो दिन जब सूरज का चढ़ना और ढलना एक नई अहमियत इख्तियार कर गया था। वो सिर्फ भूखा प्यासा रहने का दिन नहीं था। वो बचपन से बड़े होने के सफर का पहला कदम था। एक ऐसी इबादत का पहला तजर्बा जिसका अजर खुद वो अल्लाह ने अपने पास रखा है। लेकिन क्या हमने कभी सोचा कि उस पहले रोजे में ऐसा क्या खास था? और क्या वही खास बात हमारी तमाम इबादतों की कबूलियत का राज तो नहीं? आज हम उसी सफर पर वापस चलेंगे। हम याद करेंगे अपने पहले रोजे की मासूमियत को और इसमें छुपे इस गहरे राज को तलाश करेंगे जो हमारी जिंदगी की हर दुआ, हर सजदे और हर नेकी को अल्लाह की बारगाह में कबूलियत का दर्जा दिला सकता है। हमारा पहला रोजा अक्सर एक त्योहार की तरह होता है। अम्मी हमारे पसंद के पकवान बनाती हैं। अम्मी हमारे पसंद के पकवान बनाती हैं। और बाबा बार बार हौसला देते हैं कि बस हिम्मत करो, शाम जल्दी आ जाएगी। इस दिन हमें एक खास प्रोटोकॉल मिलता है। हमें कोई डांटता नहीं, कोई काम करने को नहीं कहता। सबकी नजरों में एक मोहब्बत और फख्र होता है। हम खुद को बहुत अहम और बड़ा महसूस करते हैं। दिन का वक्त मुश्किल से गुजरता है। प्यास की शिद्दत हल्क खुश्क करती है और भूख से पेट में हल्की हल्की ऐंठन महसूस होती है। घड़ी की सुइयां जैसे रुक सी जाती हैं। असर के बाद तो इंतजार की हद हो जाती है। एक मीठा सा एहसास कि हम अल्लाह के लिए कुछ कर रहे हैं। लेकिन इस सारी मुशक्कत में एक लिज्जत होती है। हम उन लोगों का दुख महसूस करने की कोशिश करते हैं जिन्हें रोज ठीक से खाना नहीं मिलता। ये एहसास हमें अंदर से मजबूत बनाता है। फिर वो लम्हा आता है जिसका हम सुबह से इंतजार कर रहे होते हैं। वो एक खजूर जो हम मुंह में रखते हैं, वो पानी का एक घूंट जो हमारे खुश्क हल्क को तर करता है। इसकी लज्जत दुनिया की किसी नेमत में नहीं। मगरिब की अजान की आवाज, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला। इस वक्त चेहरे पर जो सुकून और तकमील का एहसास होता है वो बेमिसाल है। हमने अपना वादा पूरा किया होता है। फिर वो लम्हा आता है जिसका हम सुबह से इंतजार कर रहे होते हैं। हमने अल्लाह के हुक्म की उताअत की होती है। ये सिर्फ एक दिन की भूख प्यास नहीं थी। ये सिर्फ एक दिन की भूख प्यास नहीं थी। ये सिर्फ एक दिन की भूख प्यास नहीं थी। फिर वो लम्हा आता है जिसका हम सुबह से इंतजार कर रहे होते हैं।
یہ صبر، برداشت اور خود پر قابو پانے کی پہلی ٹریننگ تھی۔ یہ ایک روحانی تجربہ تھا جس نے ہمیں سکھایا کہ ہماری روح ہماری جسمانی خواہشات سے کہیں زیادہ طاقتور ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا روزہ صرف بھوکا پیاسا رہنے کا نام ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو اس میں اور فاقے میں کیا فرق رہ جاتا؟ اللہ کو ہمارے بھوکا رہنے کی ضرورت نہیں، وہ تو بے نیاز ہے۔ تو پھر وہ ہم سے یہ مشقت کیوں چاہتا ہے؟ یہیں سے قبولیت کے راز کا سفر شروع ہوتا ہے۔ ہمارا پہلا روزہ اس لیے خاص ہوتا ہے کیونکہ وہ خالص نیت کے ساتھ رکھا جاتا ہے۔ ایک بچے کے دل میں کوئی دکھاوا، کوئی ریاکاری نہیں ہوتی۔ وہ صرف اپنے بڑوں کی محبت میں اور اللہ کو خوش کرنے کی ایک معصوم سی خواہش میں یہ سب کرتا ہے۔ اس کی نیت صاف اور شفاف ہوتی ہے۔ اور یہی قبولیت کی پہلی اور سب سے اہم شرط ہے۔ نبی کریم اتراک نے فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ ہم کوئی بھی کام کس ارادے سے کر رہے ہیں، اس کی قیمت اسی نیت سے لگتی ہے۔ ایک شخص لاکھوں روپے خیرات کرتا ہے تاکہ لوگ اسے سخی کہیں، اور دوسرا شخص اپنی جیب میں موجود چند سکے ایک ضرورت مند کو اس نیت سے دیتا ہے کہ اس کا رب اس سے راضی ہو جائے۔ تو اللہ کی نظر میں ان چند سکوں کی قیمت ان لاکھوں روپوں سے کہیں زیادہ ہے۔ روزہ ہمیں یہی سکھاتا ہے۔ جب ہم تنہا ہوتے ہیں، شدید پیاس لگی ہوتی ہے اور ٹھنڈا پانی ہمارے سامنے موجود ہوتا ہے، لیکن ہم صرف اس لیے نہیں پیتے کہ ہمارا روزہ ہے تو یہ ہمارے اور اللہ کے بیچ کا ایک راز بن جاتا ہے۔ لیکن ہم صرف اس لیے نہیں پیتے کہ ہمارا روزہ ہے تو یہ ہمارے اور اللہ کے بیچ کا ایک راز بن جاتا ہے۔ کوئی ہمیں نہیں دیکھ رہا ہوتا لیکن ہمارا ایمان، ہماری نیت ہمیں روکے رکھتی ہے۔ یہ اخلاص ہے، اور اخلاص ہی وہ جوہر ہے جو مٹی کو سونا بنا دیتا ہے۔ قبولیت کا دوسرا راز صرف پیٹ اور زبان کو کھانے پینے سے روکنا نہیں، بلکہ اپنے پورے وجود۔ یہ روزے کا اگلا درجہ ہے۔ اب امتحان صرف بھوک پیاس کا نہیں رہتا، امتحان اس بات کا ہے کہ کیا ہماری زبان بھی روزے دار ہے؟ کیا ہم نے غیبت، جھوٹ اور فضول باتوں سے خود کو بچایا؟ کیا ہماری آنکھوں کا بھی روزہ ہے؟ کیا ہم نے انہیں ہر اس چیز کو دیکھنے سے بچایا جس سے اللہ نے منع کیا ہے؟ کیا ہمارے کانوں کا بھی روزہ ہے؟ کیا ہم نے انہیں لغو باتوں کو سننے سے محفوظ رکھا؟ اور سب سے بڑھ کر کیا ہمارے دل اور دماغ کا بھی روزہ ہے؟ کیا ہم نے انہیں برے خیالات، حسد، تکبر اور نفرت سے پاک رکھا؟ جب انسان اس درجے پر پہنچتا ہے تو اس کا روزہ محض ایک رسم نہیں رہتا، یہ ایک ایسی ڈھال بن جاتا ہے۔ یہ تقوی پیدا کرتا ہے، یعنی اللہ کا خوف اور اس کی محبت میں گناہوں سے بچنے کی عادت۔ روزہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اگر ہم اللہ کے حکم پر حلال چیزوں کو ایک محدود وقت، یہ خود پر قابو پانے کی، اپنے نفس کو لگام ڈالنے کی مشق ہے۔ اور جو شخص اپنے نفس پر قابو پا لیتا ہے وہی حقیقی معنوں میں کامیاب ہوتا ہے۔ اس کا ہر عمل قبولیت کے قریب۔ قبولیت کا تیسرا اور شاید سب سے نازک راز عاجزی اور انکساری میں چھپا ہے۔ جب ہم کوئی نیکی کرتے ہیں، کوئی عبادت کرتے ہیں تو شیطان ہمارے دل میں تکبر کا بیج بونے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ ہمیں یہ احساس دلاتا ہے کہ ہم نے بہت بڑا کام کیا ہے، کہ ہم دوسروں سے بہتر ہو گئے ہیں، اور یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں ہمارا سارا امتحان شروع ہوتا ہے۔ یاد کریں اپنے پہلے روزے کا افطار۔
इस वक्त हमारे दिल में फख्र जरूर था, लेकिन तकब्बुर नहीं था। एक मासूम सी खुशी थी और शुक्र का जज्ला था। हम ये नहीं सोच रहे थे कि हमने क्या कमाल कर दिया, बल्कि हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे कि उसने हमें ये हिम्मत और तौफीक दी। अगर उसने मौका ना दिया होता, हिम्मत ना दी होती, तो हम कुछ भी नहीं कर सकते थे। कबूलियत का राज ये है कि हम अपनी हर इबादत के बाद ये समझें कि ये हमारी काबिलियत नहीं बल्कि अल्लाह की तौफीक थी। इसलिए हर नेकी के बाद गुरूर करने के बजाय अल्लाह के सामने झुक जाना चाहिए। ये एहसास कि हमारी इबादत में हजारों खामियां हो सकती हैं, और दुआ करनी चाहिए कि ऐ अल्लाह, मैंने जो कुछ भी टूटी फूटी कोशिश की उसे अपनी रहमत से कबूल फरमा ले। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी सुन्नत की रोशनी में सुनूर जाए, अगर आप चाहते हैं कि हर दिन एक नई हिदायत, एक नई हदीस और एक नई इस्लाह लेकर आए, तो अभी सब्सक्राइब कीजिए हदीस की रोशनी को, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में जरूर लिखें। और एक नई इस्लाह लेकर आए, तो अभी सब्सक्राइब कीजिए हदीस की रोशनी को, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में जरूर लिखें माना आयल या रसूल।